पाकिस्तान के मायनाज फास्ट बॉलर और क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने डिप्टी कमिश्नर मुल्तान पर मैच के दौरान मुबैना तौर पर अपनी फैमिली से बदसलूकी का इल्ज़ाम आयद किया है। मोहम्मद आमिर ने अपनी पोस्ट में लिखा था कि डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने तकब्बुराना अंदाज से ग्राउंड की मलकियत का दावा किया और मैच के दौरान उन्हें बिला जवाज़ बाहर निकाल दिया। यूनिफॉर्म में ताकत का यह गलत इस्तेमाल नाकाबिले बर्दाश्त है। क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने अहल खाना से बदतमीज़ी करने पर नौमंतखब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ से एक्शन लेने का मुतालबा भी किया था, जिसके बाद पंजाब की नौमंतखब वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने मुल्तान स्टेडियम के वाक़े पर क्रिकेटर मोहम्मद आमिर को फ़ोन करके मालूमात हासिल की। कौमी क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर की गई पोस्ट में बताया कि फैमिली के साथ स्टेडियम में पेश आने वाले वाक़े पर मरियम नवाज़ ने नोटिस दिया और अपना कीमती वक्त निकाल कर मुझे फ़ोन किया, जिस पर मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। मोहम्मद आमिर ने लिखा कि डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने भी ज़ाती तौर पर मेरे तमाम गलतफहमी दूर कर दी। मैं मरियम नवाज़ की काविश को सराहता हूँ और आपके नए सफ़र में मेरी नेक ख्वाहिशात आपके साथ हैं। ताहिर खान हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे ब्यूरो हेड मुल्तान। जी ताहिर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, ये जो लास्ट मैच हुआ था 25 फरवरी को मुल्तान में, वहां पर ये इंसिडेंट जो है वो रिपोर्ट हुआ था और आमिर की फैमिली जो है वो वीआईपी बॉक्स में बैठे हुए थे, वहां से वो मैच देख रहे थे और वहीं पर ही डिप्टी कमिश्नर की, क्योंकि वो भी वहीं से ऑब्जर्वेशन करते हैं मैच की सारी और वो उनके हवाले से बुक होता है, तो वो जब आए तो फिर ये मामला, दोनों की फैमिलीज वहां मौजूद थी, उस वक्त ये पेश आया और ये मामला फिर संगीनी की तरफ चला गया। फिर पीसीबी हुकाम दरमियान में आए और उन्होंने इसको आके क्लोज किया इस मामले को। उसके बाद फिर जब ये बात आमिर को पता चली तो आमिर ने ग्राउंड में आके बहुत प्रोटेस्ट किया पीसीबी हुकाम से कि मेरी फैमिली के साथ जो है वो मिसबिहेव किया गया है और मेरे बच्चों को डराया गया है। जिसके बाद उन्होंने पहले मोहसिन नकवी थे, क्योंकि निगरान वज़ीर आला जिस दिन ये मैच हुआ था, और नेक्स्ट डे जब मरियम नवाज ने हल्फ ले लिया, वज़ीर आला पंजाब वो बन गई, तो फिर उन्होंने उनको ट्वीट किया और उन्होंने उस ट्वीट पर रिस्पॉन्ड किया। और अब जो सोर्सेज बता रहे हैं और जो मेरी बात हुई डिप्टी कमिश्नर के जो तर्जुमान हैं वसीम यूसुफ, उनका ये कहना था कि मामला हल हो चुका है और मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब के फोन के बाद डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने फोन किया है आमिर को और जो फास्ट बॉलर आमिर हैं उनसे एक्सक्यूज किया है और उनको सारी बात समझाई है कि उस वक्त मामला क्या हुआ था। ताहम जो है वो फास्ट बॉलर आमिर का भी उस पर रिस्पॉन्स आ चुका है। ताहिर, जो बात समझाई कि उस वक्त मामला क्या हुआ था, वो मामला क्या हुआ क्या था असल में? देखिए, बेसिकली पीसीबी ने एक वीआईपी बॉक्स बनाया हुआ है मैच देखने के लिए, जिसको केबन भी कहा जाता है। तो वहां पर डिप्टी कमिश्नर की फैमिली ने वो आना था और डिप्टी कमिश्नर खुद भी वहां मौजूद थे और उन्होंने मैच देखना था। जब वो उस रूम में एंटर हुए तो वहां पर आमिर और आमिर की जो फैमिली है और उनके साथ जो लोग थे वो बैठे मैच देख रहे थे, उसमें उनकी वाइफ और बच्चे शामिल थे। इसके जब उन्होंने आगे उन्हें कहा कि आप यहाँ से उठ जाएं, तो इस सिटिंग के मामले पर यह तनाजा हुआ और ये फिर बढ़ता चला गया। किसी भी हुकाम ने आमिर की फैमिली को अल्टरनेट जगह प्रोवाइड की और डीसी ने, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने, मुझे ये ताहिर बताएगा, ये पहले से डिसाइडेड नहीं होता? मतलब ये तो मामला इस तरह शुरू होना ही नहीं चाहिए था। ये तो पीसीबी मैनेजमेंट का काम था ना कि वो अकोमोडेट करते दोनों को अपनी अपनी जगह पर। एग्जैक्टली, ये पीसीबी मैनेजमेंट का ही काम था। और ये जो बॉक्स है, ये हम पिछले जो पीएसएल देखते आ रहे हैं मुल्तान में जितने हो रहे हैं। ठीक है, डीसी रिजवान कदीर साहब इस वक्त हमारे साथ, कमिश्नर मुल्तान। ताहिर साहब रहिएगा। रिजवान कदीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सही, मामला मैच देखना था, लेकिन वो मैच जो है वो शायद दोनों फैमिलीज के हवाले से कोई ज्यादा खुशगवार नहीं हुआ। फिर उसके बाद मामला इतना आगे बढ़ा, ये सिचुएशन क्या हुई थी और अब क्या हुई है रिजवान साहब? जी, मैं बिल्कुल बताना चाहूँगा, ये सिर्फ एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं था। मोहम्मद आमिर साहब से मेरी पर्सनली बात हुई थी और बिल्कुल मैंने उनको ये कहा था कि फैमिलीज जो हैं वो सबकी साझी होती हैं, फैमिलीज के साथ बिल्कुल भी कोई इस तरह की मिसट्रीटमेंट नहीं की गई थी। बट इवन देन मैंने कहा था कि अगर आपको ये लगता है कि ऐसा है तो आई अपोलोजाइज, मैं आपसे अपोलोजाइज करता हूँ। सही नहीं तो मामला हो गया था। मिस मैनेजमेंट जो है वो थोड़ी बहुत जो थी वो पीसीबी के बिहाफ पे थी, क्योंकि जितने भी बॉक्सेस होते हैं उनकी सारी मैनेजमेंट करना, उनको देखना, उनके पासेस इशू करना वो पीसीबी करता है। नहीं तो रिजवान साहब, ये मामला इतना आगे बढ़ा क्यों? मरियम नवाज साहिबा को ट्वीट उन्हें क्यों करने की जरूरत पेश आई? जब इतनी छोटी सी बात थी तो वो आपस में कम्युनिकेशन करके हल हो सकती थी।
جی حل ہو سکتی تھی انفیکٹ وہ جو گریوٹی تھی وہ اس دن تو گریوٹی کا اندازہ نہیں ہوا، ظاہر بات ہے میچ بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، رات کا جو ہے معاملہ وہ بھی ٹھیک ہو گیا. تو اگلے دن جو ہے جب محمد عامر صاحب سے یہ ٹویٹ آئی تو اس کے بعد پرسنلی پھر میں نے خود ان کو فون کر کے میں نے کال کی اور میں نے کہا محمد عامر صاحب آپ میرے لیے بہت ریسپیکٹیبل ہیں، آپ ہمارے قومی ہیرو ہیں، اور اگر اس طرح کا معاملہ ہوا ہے تو آپ نے ٹویٹ کی ہے تو آپ میرے سے پہلے میرا موقف لے لیتے، مجھ سے پوچھ لیتے تو میں ضرور آپ کو کلیریفائی کر دیتا. بٹ ایون دین کیونکہ آپ نے یہ کیا ہے اور وہ آپ کا بالکل ایک فریڈم آف ایکسپریشن ہے، آپ کر سکتے ہیں. ایون دین اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میری غلطی ہے تو آئی اپالوجائز. الحمدللہ وہ بڑا ہی معاملہ. آپ لوگوں کے ہاٹ ورڈز آپس میں کوئی ان کا تبادلہ ہوا جو انہوں نے لکھا کہ بھئی وردی اور طاقت کا استعمال، جو اس طرح کی باتیں ہوئی ہیں، کیا کوئی آپس میں تلخ کلامی بھی ہوئی تھی آپ لوگوں کی؟ نہیں کوئی تلخ کلامی ایسی بات نہیں ہے، وہ تلخ کلامی کوئی بات ہی نہیں ہے. دیکھیں فیملیز ہیں، فیملیز میں نے پہلے بھی کہا فیملیز کی عزت اور وہ ہم سب کے لیے سانجھی ہوتی ہے اور ہم سب کے لیے وہ ریسپیکٹیبل ہیں. فیملیز کے ساتھ بالکل بھی کوئی ایسی بات نہیں تھی. کسی بھی مینجمنٹ کے ساتھ بالکل تھوڑی سی جو ہے وہ ان کو میں نے کہا تھا کہ آپ لوگوں کو ان چیزوں کو مس مینج نہیں کرنا چاہیے، ان چیزوں کو خود آپ لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ کس کے پاس کہاں کا ٹکٹ ہے، کہاں کا پاس ہے، اس کو وہیں پہ بیٹھنا چاہیے. صحیح. اگر کسی کی بھی فیملی آتی ہے تو وہ اس کے لیے ایک بڑی امبیرسنگ چیز ہوتی ہے. ابھی میری بھی فیملی گئی ہوئی تھی، وہاں پہ ان کی بھی فیملی تھی، تو وہ ایک ایسا وہاں پہ مس مینج ہو گیا کہ ایسی امبیرسنگ سچویشن ہوئی. تو ہاؤ ایور وہ پھر پی سی بی نے اس کو بڑا ہی امیکیبلی اس کو ریزالو کیا، ان کی فیملیز کو جا کے ریکویسٹ کی، ان کو پھر دوسرے باکس میں انہوں نے شفٹ کیا اور جو میری فیملی ہے وہ باکس میں بیٹھ کے انہوں نے میچ دیکھا اینڈ اٹ واز ریزالوڈ امیکیبلی. فردر پھر یہ جو پورا ہوا کیمپین ہوئی اور سب کچھ ہوا وہ پھر محمد عامر صاحب سے بات ہوئی اینڈ ا بگ ہارٹ پرسن، انہوں نے بہت ہی تحمل سے میری بات بھی سنی اور میں نے ان کو پھر بھی بتایا اینڈ ہی واز ویری کائنڈ انف، ہی واز ویری جنرس انف. انہوں نے کہا کہ جی بالکل یہ ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد ہمارا یہ معاملہ جو ہے وہ امیکیبلی ریزالو ہو گیا تھا. صحیح. تو اکارڈنگلی جو ہے میں نے اپنے سینئرز کو بھی، اپنی سینئر مینجمنٹ کو بھی، سب کو اس چیز سے موقف سے آگاہ بھی کر دیا تھا. ٹھیک ہے. تو اب معاملہ ہم یہ سمجھیں کہ شیر و شکر والا ہو گیا رضوان صاحب، کہ اب کوئی ایشو نہیں ہے کہ آپ. جی الحمدللہ بالکل میں وہی کہہ رہا ہوں ایشو پہلے بھی نہیں تھا. لیکن ایک چیز بہت زیادہ ایک چیز جو ہے وہ بہت زیادہ مس مینج ملتان کی طرف سے، جو پی سی بی حکام ہے ان کی طرف سے ہوا. لیکن ایک زیادہ آپ پر بہت زیادہ یہ بھی ہم نے اس سوشل میڈیا میں ہی دیکھا کہ تنقید ہو رہی تھی کہ آپ میزبان تھے ملتان میں اور وہ مہمان تھے، تو میزبانوں نے مہمانوں کو ان کے کمرے سے وہاں سے باکس سے نکال دیا. یہ تھوڑا ہماری روایات میں بھی نہیں ہے کہ شاید ہم ایسٹرن جو لوگ ہیں یہ میری عرض سن لیں رضوان صاحب، میری لائن کے اوپر جو ہے رضوان صاحب میری عرض سن لیں. یہ ہوتا کہ آپ میزبان، ایک تو آپ ڈیپٹی کمشنر ویسے شہر کے ذمہ داروں میں ہیں، آپ بڑے اچھے طریقے سے شہر میں بھی معاملات، لیکن وہاں جو تھا کہ مہمانوں کو نکال کے میزبانوں کا بیٹھ جانا، یہ آپ پر ایک میں بالکل ہٹ کے کہ مس مینج کس کی ہے، یہ ضرور تنقید آپ پر ہو رہی ہے کہ یہ شاید اس وقت نہیں ہونا چاہیے تھا. دوسرا باکس ہوتا تو وہاں رضوان صاحب کی فیملی بھی بڑی معتبر، آپ کی فیملی بھی اتنی ہی معتبر ہے جتنی عامر صاحب کی فیملی ہے، تو وہ وہاں پر بیٹھ جاتے. یہ بہرحال شاید اس وقت ٹیکل ٹھیک نہیں ہوا. آپ سمجھتے ہیں ایسا؟ میں پھر وہی کہوں گا کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ جو ہیں ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ ان چیزوں کو جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے. میں پھر یہی کہوں گا کہ پی سی بی نے یہ کیا، پی سی بی کی یہ مینجمنٹ کا معاملہ تھا، ان کو اس چیز کو دیکھنا چاہیے تھا کہ بھی کون کہاں پہ بیٹھنے کے لیے آتھرائز ہے. اگر انہوں نے نہیں دیکھا ایون دین میں نے پی سی بی کو بھی کہا، ان کو بھی کہا کہ آئی اپالوجائز، صحیح کہ میری غلطی ہے، میں اپالوجائز کرتا ہوں. یہ آپ کا بڑا پن ہے. بہت شکریہ رضوان صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈپٹی کمشنر ہمارے ساتھ موجود تھے اور معاملہ بہرحال حل ہو گیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.